नाज़रीन, जब किसी मुल्क की अदलिया नाइंसाफ़ी को देखकर अपनी आंखों पर पट्टी बांध ले तो समझ लेना चाहिए इस कौम का ज़वाल शुरू हो गया। जब तक इमरान खान बरसर इक़्तिदार रहे, अदलिया अपने हदूद और कयूर में रही, लेकिन जैसे ही PDM ने मुल्क की सियासत पर हल्ला बोला, आवे का आवा ही बिगड़ गया। दोस्तों, इससे कबल हमने आपको जो इतलात दी थी कि इमरान खान की अटक जेल में मौजूदगी को आलमी अदालत इंसाफ में चैलेंज करने का फैसला कर लिया गया है और ये फैसला इमरान खान की साबिका अहलिया और इनके बेटों ने किया था। लेकिन अब खबरें हमें मौसूल हुई हैं, इसने हमारी इन इत्तलात की तस्दीक भी कर दी है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में खबरें बड़ी धमाका खेज और PDM को हिला देने वाली हैं। खबरें आई हैं कि जुमैमा खान और इनके बेटों के बाद अब खुद इमरान खान ने भी आलमी अदालत इंसाफ से रब्ता कर लिया है और इस बात की तस्दीक उस इंसान ने की है जो खान साहब के बहुत ही नज़दीक है। लेकिन यह गौर तलब सवालात ये हैं कि इमरान खान को खुद आलमी अदालत इंसाफ से रब्ता क्यों करना पड़ा? क्या इमरान खान का केस इंटरनेशनल कोर्ट के तकाज़ों पर पूरा उतरता है? क्या जुमैमा के साथ साथ बुशरा बीबी भी इस केस की पैरवी करेंगी? बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। खान का जेल में बैठकर PDM को बड़ा सरप्राइज, बुशरा बीबी के साथ साथ जुमैमा खान भी सियासी मैदान में कूद पड़ी। नाज़रीन, इमरान खान का जेल जाना इस्टेब्लिशमेंट को रास आ रहा है, ना ही PDM को, और जो निगरान हुकूमत आई है वो तो किसी खाते में ही नहीं। निगरान हुकूमत ने आते ही शहबाज सरकार के कदमों पर कदम रख दिया, अदालतों को अपने मतहत कर लिया, जिसकी सबसे बड़ी निशानी यह है कि कोई भी अदालत इमरान खान का केस सुनने से कतरा रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज ने भी अदालत का बहाना बनाकर खान साहब के केस को पेंडिंग पर डाला हुआ है, लेकिन अब खान साहब ने भी इसका हल ढूंढ लिया और अपना केस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में पेश कर दिया। लेकिन यह गौर तलब सवाल ये भी है कि क्या आलमी अदालत इंसाफ खान को इंसाफ दिलवा सकेगी? इमरान खान के ज़रिए आलमी अदालत से रजू किया है, क्या इमरान खान के बेटे भी अब वालिद के केसेस की पैरवी करेंगे? क्या निगरान हुकूमत PDM और इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान का आलमी अदालत जाना अफोर्ड कर सकेंगे? सनसनीखेज़ खबरों से भरपूर इस वीडियो में यह भी बताया जाएगा कि इमरान खान का मुकदमा इंटरनेशनल कोर्ट में पहुंच गया। खान का बयानिया सच साबित, आलमी इदारे भी मान गए। अटक जेल के कैदी नंबर 804 का PDM को बड़ा सरप्राइज, मुल्क की सियासत में बड़ा ब्रेक थ्रू, अहम खबरें आ गई। शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम नवाज का काउंटडाउन शुरू। PDM नामी टोला जो अरसा दराज से पाकिस्तानी सियासत पर सांप बनकर लौट रहा है, इमरान खान ने इनका सर कुचलने का बंदोबस्त कर लिया। क्या इमरान खान की अटक जेल से रिहाई का मुकदमा अब आलमी अदालत में चलेगा? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि इमरान खान के भांजे हसन नियाज़ी के वालिद से मुलाकात की दरख्वास्त पर अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। लाहौर हाई कोर्ट में पेश करदा पुलिस रिपोर्ट में बताया गया कि हसन नियाज़ी चूँकि कोर कमांडर हाउस हमला केस के मरकज़ी मुलज़म है, इसलिए इन्हें केस के ट्रायल के लिए फ़ौज के सुपुर्द कर दिया गया। हसन नियाज़ी के वालिद की जानब से हब्स बेजा में रखने और बाज़ियाबी के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त की। आज समाअत हुई तो अदालत को फ़ौज के हवाले करने से मुतल्लिक़ बाकायदा आगाह किया गया। हसन नियाज़ी के वकील ने इतराज़ उठाया कि इनके मौक्किल को अदालत के ज़रिए फ़ौज के हवाले किया जाना चाहिए था, मगर इंचार्ज SHO ने ऐसा नहीं किया। अदालत इस इक़दाम को खिलाफ कानून करार दे, ये तौहीन अदालत का मामला है। सरकारी वकील ने दरख्वास्त गुजार के वकील के इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हुए हसन नियाज़ी की हिरासत को कानूनी करार दिया। अदालत ने हसन नियाज़ी से वालिद हफीज़ुल्लाह नियाज़ी की मुलाकात की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। दूसरी जानब चेयरमैन PTI इमरान खान की अटक से अडयाला जेल मुंतकली के दरख्वास्त पर समाअत भी नहीं हो सकी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की अटक से अडयाला जेल मुंतकली के लिए दायर दरख्वास्त की समाअत आज होना थी, ताहम हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक की अदम मौजूदगी के बायस समाअत नहीं हो सकेगी। चेयरमैन PTI को घर का खाना फराहम करने की दरख्वास्त पर भी आज ही समाअत होना थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस दरख्वास्त पर पंजाब हुकूमत और जेल हुकाम से जवाब तलब कर रखा है। गुज़श्ता समाअत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने चेयरमैन PTI को अटक जेल में रखने की वजूहात से मुतालिक रिपोर्ट तलब की थी। अदालत ने कहा कि बताया जाए कि इन वजूहात की बिना पर अटक जेल में रखा गया। अदालत ने इस बात पर मुआवना तलब की थी कि चेयरमैन PTI को घर का खाना दिया जा सकता है या नहीं। अदालत ने फैसले में कहा कि ऐसा कुछ रिकॉर्ड पर ही नहीं जो कैदी को हफ्ते में 1 से ज़ायद बार मुलाकात से रोके। जेल रूल्स के मुताबिक चेयरमैन PTI के दोस्त, रिश्तेदार और वकला से मुलाकात करवाएं, इन्हें जाय नमाज और अंग्रेज़ी तर्जमे के साथ कुरान मजीद दिया जाए। अदालती फैसले में मजीद कहा गया चेयरमैन PTI को मुनासिब तिबी सहूलियात भी फ्राहम की जाए। नाज़रीन, इसी बिना पर चूँकि इमरान खान की ना तो अदालतें सुन रही हैं, ना ही खान साहब को लगता है कि जिस तरीके के साथ अब इनके भांजे हसन नियाज़ी को भी फ़ौजी अदालतों के हवाले कर दिया गया है,
یعنی کہ اب مکمل طور پہ ٹھان لیا گیا ہے کہ عمران خان کو یا پاکستان تحریک انصاف کو کرش کر کے ہی رہنا ہے۔ تو اس لیے اب عمران خان نے خود عالمی عدالت انصاف سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ناظرین، جب سے عمران خان عوام کی فلاح کا ایجنڈا لے کر پاکستانی سیاست میں اترے ہیں تب سے ان کے مخالفین کی تعداد دگنی ہو گئی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق نگران وزیر اعظم نے 9 مئی کے واقعات پر ناپسندگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہماری فوجی تنصیبات پر حملہ ہمارے پورے نظام پر حملے کے مترادف ہے۔ اے پی پی کے مطابق جمعہ کو کابینہ اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ ہم نہ صرف اس کی مذمت کرتے ہیں بلکہ اس کے ذمہ داروں کو قانون کے کٹہرے میں لائیں گے۔ جس نے بھی قانون کی خلاف ورزی کی ہے ان سے کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ کابینہ میں ملک کے قابل ترین افراد شامل ہیں اور اپنے اپنے شعبہ جات میں مہارت رکھتے ہیں۔ نگران وزیر اعظم نے کہا کہ مجھے قابل ٹیم پر فخر ہے اور توقع ہے کہ اس عبوری مدت میں ہم قوم کی بھرپور خدمت کریں گے۔ گو کہ ہمارے پاس ملک کی خدمت کے لیے کوئی زیادہ مینڈیٹ نہیں بلکہ ایک محدود وقت ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ گزشتہ حکومتوں نے ملکی اور بین الاقوامی سطح پر مختلف فورمز پر جو وعدے کیے ان کو پورا کریں اور اسی کے تسلسل میں قانون اور آئین میں ہمیں جو اجازت دیتا ہے اس میں رہ کر نئے انتخابات یا نئے اقدامات اٹھائیں۔ بالخصوص گزشتہ حکومت کی جانب سے قائم کی گئی غیر ملکی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے پلیٹ فارم سے جو توقعات وابستہ کی گئی ہیں ان کی تکمیل ہو۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے جہاں بڑے معدنی وسائل ہیں۔ بلوچستان قدرتی اور معدنی وسائل سے مالا مال ہے۔ انہوں نے کہا کہ SIFC کوئی نیا تصور نہیں بلکہ یہ پرانا قومی خواب ہے جس پر اب عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، اب چونکہ نگران وزیر اعظم کی جانب سے بھی کہا گیا کہ 9 مئی کے ذمہ داروں کو قانون کے مطابق کٹہرے میں لایا جائے گا تو سابقہ حکومت اور یہاں تک کہ طاقتور ادارے بھی پاکستان تحریک انصاف کو اس کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں۔ تو اس لیے عمران خان کو اب یہ کنفرم ہو چکا ہے ان کو اس ملک سے یا ملکی عدالتوں سے انصاف نہیں ملنے والا۔ تو اس حوالے سے ناظرین، سینئر صحافی سبی قاسمی کی جانب سے اپنے ویلاگ کے اندر اس چیز کا انکشاف کیا گیا ہے کہ ان کو عمران خان کے وکیل شیر افضل مروت کی جانب سے اس چیز کی تصدیق کی گئی ہے کہ خان صاحب اب بشرا بی بی کو درخواست دے دی گئی ہے۔ بشرا بی بی کے ذریعے ان کے وکیل شیر افضل مروت کو یہ درخواست دی گئی ہے کہ ان کا جو کیس ہے اب عالمی عدالت کے اندر لے جایا جائے۔ عالمی عدالت ہی اب ان کو انصاف فراہم کر سکتی ہے۔ تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی غیر ملکی سفیروں سے بھی رابطہ کیا گیا۔ گزشتہ روز شاہ محمود قریشی کی جانب سے آسٹریلین ہائی کمشنر ان کی رہائش گاہ کے اوپر ناشتے پر اکٹھے ہوئے اور وہاں پر عمران خان کی رہائی کے حوالے سے گفتگو کی گئی اور ان سے معاونت طلب اور ان سے مدد طلب کی گئی کہ جس طریقے کے ساتھ خان صاحب کو جیل میں رکھا گیا یہ خلاف قانون ہے۔ اس لیے عمران خان کو اب یہ کنفرم ہو چکا ہے ان کو اس ملک سے یا ملکی عدالتوں سے انصاف نہیں ملنے والا۔ تو اس حوالے سے ناظرین، سینئر صحافی سبی قاسمی کی جانب سے اپنے ویلاگ کے اندر اس چیز کا انکشاف کیا گیا ہے کہ ان کو عمران خان کے وکیل شیر افضل مروت کی جانب سے اس چیز کی تصدیق کی گئی ہے کہ خان صاحب اب بشرا بی بی کو درخواست دے دی گئی ہے۔ بشرا بی بی کے ذریعے ان کے وکیل شیر افضل مروت کو یہ درخواست دی گئی ہے کہ ان کا جو کیس ہے اب عالمی عدالت کے اندر لے جایا جائے۔ عالمی عدالت ہی اب ان کو انصاف فراہم کر سکتی ہے۔ تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی غیر ملکی سفیروں سے بھی رابطہ کیا گیا۔ گزشتہ روز شاہ محمود قریشی کی جانب سے آسٹریلین ہائی کمشنر ان کی رہائش گاہ کے اوپر ناشتے پر اکٹھے ہوئے اور وہاں پر عمران خان کی رہائی کے حوالے سے گفتگو کی گئی اور ان سے معاونت طلب اور ان سے مدد طلب کی گئی کہ جس طریقے کے ساتھ خان صاحب کو جیل میں رکھا گیا یہ خلاف قانون ہے۔